क्या का अगला मरला तारीफ पर जाएंगे। खूब वाज़ेह अशिया का मजमुआ एक सेट कहलाता है। सेट के अशिया उस सेट के अनासिर भी कहलाते हैं। यहाँ खूब वाज़ेह से मुराद है कि एक शय मजमुए से ताल्लुक़ रखती है या नहीं, इसका फ़ैसला बगैर किसी उलझन के अच्छी तरह वाज़ेह हो। जैसे हम कुछ मिसालों के ज़रिए देखेंगे ये सेट है या नहीं है। मुतसला मिसालों को ध्यान से पढ़िए और सोचिए। आपकी क्लास के ऊंचे या लंबे तालिब इल्मों का मजमुआ, आपकी सोसाइटी के ईमानदार लोगों का मजमुआ, स्कूल लाइब्रेरी में आपकी पसंदीदा किताबों का मजमुआ, होशियार तालिब इल्मों का मजमुआ। क्या मुतसला मिसालों से मजमुआ या सेट खूब वाज़ेह हो रहा है? अगर हाँ तो क्यों, अगर नहीं तो क्यों, इस पर सोचिए। अब हम दूसरी और मिसालों को देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। मुतसला मिसालों को ध्यान से पढ़िए और सोचिए। आपकी स्कूल के 180 सम से ज़्यादा ऊंचाई वाले तालिब इल्मों का मजमुआ, आपकी सोसाइटी के वो लोगों का मजमुआ जिन पर कोई भी कानूनी जुर्म दर्ज ना हो, आपकी स्कूल लाइब्रेरी के रियाजी किताबों का मजमुआ, सालाना इम्तिहान में 80% से ज़्यादा मार्क्स हासिल करने वाले तालिब इल्मों का मजमुआ। क्या मुतसला मिसालों से मजमुआ या सेट खूब वाज़ेह हो रहा है? अगर हाँ तो क्यों, अगर नहीं तो क्यों? अब हम इन दोनों मिसालों से कुछ नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं। आप अपने दोस्तों से इस पर पहले बहस कीजिए, बात कीजिए और फिर देखिए। अब हमसे ये नतीजा अख़ज़ करते हैं कि हमारी पहली मिसाल थी ऊंचे या लंबे, ईमानदार, पसंदीदा, होशियार। मजमुआ को खूब वाज़ेह नहीं करते क्योंकि ये लफ्ज़ फ़र्द ब फ़र्द ताल्लुक़ रखते हैं और बदलते हैं। ये लफ्ज़ वेरी करते हैं इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल। अब हमारी दूसरी मिसाल को देखेंगे। हमारी दूसरी मिसालें थी आपके स्कूल के 180 सम से ज़्यादा ऊंचाई वाले तालिब इल्मों का मजमुआ। यहाँ और ये दोनों स्टेटमेंट में जब आप ऊंचे या लंबे तालिब इल्म मजमू का बात करते हैं तो यहाँ पर अगर एक तालिब इल्म की ऊंचाई कुछ 100 सेंटीमीटर है तो वो समझेगा मुझसे ऊंचे बच्चे, और अगर किसी की ऊंचाई 200 सम है तो वो समझेगा उससे ऊंचे। लेकिन अगर हमने वाज़ह कर दिया कि आपके स्कूल के 180 सम से ज़्यादा ऊंचाई वाले तालिब इल्म का मजमुआ, तो तमाम वो तालिब इल्म एक तरफ हो जाएंगे जिनकी ऊंचाई 180 से ज़्यादा है। उनको कहीं भी किसी भी चीज़ पे इस बात पर उलझन नहीं होगी। इसी तरह हम दूसरा देखते हैं आपकी सोसाइटी के ईमानदार लोगों का मजमुआ। अब ईमानदार, यहाँ कौन ईमानदार है, किस बिना पर आप कहेंगे, आपकी क्या चीज़ है कि वो इसको ईमानदारी जाहिर करती है। अब हम देखते हैं हमारी दूसरी मिसाल, आपकी सोसाइटी के वो लोगों का मजमुआ जिन पर कोई भी कानूनी जुर्म दर्ज ना हो। इससे ये जाहिर होता है, हम कह सकते हैं ये लोग ईमानदार हैं।
ان پہ کوئی قانونی جرم درج نہیں ہے۔ اسی طرح ہماری تیسری مثال تھی پسندیدہ لفظ۔ یہاں پسندیدہ ہر فرد، ہر طالب علم کا الگ الگ ہوگا، لیکن جب ہم نے واضح کیا کہ لائبریری کی ریاضی کتابوں کا مجموعہ، تو اس لائبریری میں جتنی بھی ریاضی پر ہو کتابیں یا بحث کی ہوئی یا مطالعے کی ہو، ان سب کتابوں کو ہم ایک طرف رکھ سکتے ہیں۔ اگر پسندیدہ کتاب کا بات کریں تو ہر طالب علم اپنے اپنے مطابق کے الگ الگ کتابیں نکالے گا۔ اس سے کچھ اس لفظ کا، اس مجموعے کا واضح ہونا مکمل نہیں ہے اور وہ الجھن پیدا کرے گا۔ اسی طرح ہم ایک اور مثال سمجھ سکتے ہیں، ہوشیار طالب علموں کا مجموعہ۔ ہوشیار، اب یہاں ہوشیار کون کون لوگ ہیں اور کس طرح ہم سمجھیں گے ہوشیار ہے؟ تو ہم یہاں پر سالانہ امتحان میں 80% سے زیادہ مارکس حاصل کرنے والے طالب علموں کا مجموعہ، تو ہم نے ایسے طالب علموں کو الگ کر دیا کہ جو 80% سے زیادہ مارکس لائے، تو وہ تمام طالب علم ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ الگ ہو جائے۔ اگر ہم نے کہا ہوشیار طالب علموں کا مجموعہ، اب یہاں کون سے بچے اس اسکول سے ایک الگ اپنا سیٹ بنا کے آ سکتے ہیں، کھڑے ہو سکتے ہیں یا الگ ہو سکتے ہیں۔ لیکن جب اگر آپ اپنے دوستوں کو یہ اناؤنس کریں کہ سالانہ امتحان میں 80% سے زیادہ مارکس حاصل کرنے والے طالب علم الگ ہو جائیں، کھڑے ہو جائیں یا وہ ایک سیٹ بنائیں، تو وہ سب کے سب بلا جھجک، بنا الجھن، بغیر کچھ سوچے، آرام، بغیر کسی الجھن کے وہ الگ ہو جائیں۔ اب ہم دیکھیں گے سیٹ کو لکھتے کیسا ہے اور سیٹ کیا ہوتا ہے۔ ترکیب، نوٹیشن یا اظہار کرنے کا طریقہ۔ سیٹ کو کیسا اظہار کیا جائے؟ سیٹ کو انگریزی کے حروف جلی سے ظاہر کرتے ہیں، یعنی کیپٹل لیٹر سے ABRX، کوئی بھی A سے Z تک کے لفظ، لیکن وہ کیپٹل ہو۔ جیسے مثال کے طور پر دیکھ سکتے ہیں، ہم یہاں دیکھتے ہیں R برابر محرابی قوس کھلا ہوا A,C محرابی قوس بند۔ اس کو ہم اس طرح سے انگلش میں پڑھتے ہیں R = کرلی بریکٹ A,C کرلی بریکٹ کلوز۔ سیٹ کے ہر ایک عنصر کو انگریزی کے حروف خفی اسمال لیٹر مثلا ABXY سے ظاہر کرتے ہیں۔ سیٹ کو محرابی قوس میں لکھتے ہیں، یعنی کرلی بریکٹ کے اندر لکھتے ہیں۔ اسے ایسا بنایا جاتا ہے، یعنی A یہ سیٹ R کا رکن ہے، اسے AR میں سے ظاہر کرتے ہیں۔ اسے انگلش میں A belongs to R پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی ایلیمنٹ یا رکن R میں موجود نہیں، اس کو کس طرح سے ظاہر کریں گے؟ اب ہم کو جیسے مثال کے طور M، یہ سیٹ R کا رکن نہیں ہے، اسے MN یہ لائن کھینچیں گے R، اسے ظاہر کرتے ہیں۔ اسے ہم انگلش میں پڑھتے ہیں M does not belongs to R، M R کا رکن نہیں ہے۔ اس طرح آج ہم نے ہماری مطالعے کے دو چیزوں پر بحث کی، کیوں اور کیا۔ ہم آتے وقت میں اس کے آگے کیسے حل کریں گے اسے دیکھیں گے۔ شکریہ، جسے ہم ہمارے دوسرے حصہ دوم میں بتانے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ۔